जी नेक्स्ट अली भाई हमारे साथ राना आसिफ भाई हैं। अस्सलाम वालेकुम राना आसिफ भाई, कहाँ से हैं आप? लाइव में सवाल करें, माइक अपना अनम्यूट कर लें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आवाज़ आ रही है जी, मेरी? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, राना साहब आपकी आवाज़ आ रही है, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? मेरा ताल्लुक मुल्तान से है, लेकिन मैं रहता हूँ अमेरिका में। जी, जी, आसिफ भाई अपना सवाल करें। तो पहले तो आपके लिए दुआ है, अल्लाह ताला आपको हम जज़ाकल्लाह। रखे हमेशा और आपको इस्तिकामत पे रखे इंशाअल्लाह ताला। आमीन, आमीन, आमीन। मैं हालाँकि आपका माशाल्लाह इल्म बहुत ज़्यादा है और इस हौसला अफ़ज़ाई की मेरे ख़्याल ज़रूरत तो नहीं है, लेकिन फिर भी हौसला अफ़ज़ाई की ज़रूरत तो नहीं, लेकिन दुआओं की ज़रूरत है। दुआ से कोई शख़्स अपने आप को बेनियाज़ नहीं कर सकता। मैं मैं तो है। रोज़ाना अपने तमाम स्टूडेंट्स के लिए दुआ करके सोता हूँ। आप लोग भी अपने उस्ताद के लिए दुआ किया करें कि अल्लाह ताला बिल्कुल, हमें इस्तिकामत दे, हमारे टीम मेंबर्स को, उनकी तमाम फैमिलीज़ को अल्लाह ताला हर शर से बचा के रखे। आमीन। ताकि मुझे आपको तो खैर मुझसे बहुत ज़्यादा नॉलेज भी है तो अंदाज़ा भी होगा। मुझे इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं था जो पिछले 1 महीने से चल रही है ना, ये जो अपने इमरान खान साहब के सपोर्टर भी आपके इख्तिलाफ में आ गए। चलें, ये टॉपिक कोई अहमियत का हामिल नहीं है। हम यहाँ मतलब सवाल जवाब के लिए बैठे हैं, आप अपना सवाल करें। अल्लाह ताला। तो सवाल मेरा जो है ना, एक तो छोटा-सा नमाज़ के मुतालिक था कि जी, नमाज़ में जी। इमाम साहब के पीछे नमाज़ पढ़ रहे होते हैं हम। तो जो जिस तरह मेरा नॉलेज है कि हमने हर मुकाम पे जैसे क़याम से रुकू में जाते हैं, रुकू से सजदे में जाते हैं, इमाम से आगे नहीं जाना, पीछे-पीछे फ़ॉलो करना है। जी हाँ, लेकिन जी हाँ। देखा होगा कि अक्सर ना लास्ट में तशहुद में जो बैठे होते हैं ना, तो इमाम साहब ने सलाम फेर दिया, लेकिन कोई भाई बैठे हुए हैं और अपनी दुआएं लंबी कर रहे हैं और बाद में सलाम फेर लिया। तो वो तो किसी हद तक लॉजिकल भी है कि वो एंड हो चुकी है। लेकिन एक भाई को मैंने देखा है, वो हर स्टेज पे ना, जैसा कि पहली रकात में है, इमाम साहब रुकू में जा चुके हैं, वो क़याम में है। इमाम साहब सजदे में जा चुके हैं, अब वो रुकू में जा रहा है। इमाम साहब दोनों सजदे करके खड़े भी हो गए हैं, अभी वो वो पहले सजदे में जा रहा है। मैं समझ गया हूँ, मैं तो समझ गया हूँ। मैं ये आपके सवाल का जवाब देता हूँ। सवाल ये था कि मैं समझ पीछे कितना रह सकते हैं? इसकी भी कोई लिमिट है कि नहीं? जी, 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 मैं आपको बताता हूँ। ये जो आप इश्यू बता रहे हैं ना, ये लोग बेसिकली साइको होते हैं। इनके साथ मेडिकल इश्यू होता है। इस तरह के लोग हर इलाके में इक्का-दुक्का एग्ज़िस्ट करते हैं। हमारी यूनिवर्सिटी में भी इस तरह एक स्टूडेंट था जो ऐसा करता था। जब उनसे पूछा गया, और मेरे साथ तो मुतअद्दिद दफ़ा ऐसा हुआ है कि मैंने ऐसे लोगों के इंटरव्यूज़ किए हैं। वो बेचारे अपनी यानी वो तस्बीहात को मुकम्मल नहीं कर पाते, उसकी वजह से वो लैग कर जाते हैं पीछे। अब उनको ये बताने की ज़रूरत है कि जब आप इमाम के साथ होते हैं ना, तो अगर आपकी तस्बीहात पूरी नहीं भी हुई ना, तब भी आपने इमाम को फ़ॉलो करते हुए जब वो समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहे तो आपने खड़े हो जाना है। भले आपने एक तस्बीह भी पढ़ी है ना, तब भी। अच्छा, इनमें से बाज़ लोग ऐसे होते हैं जिनको तजवीद का बहुत ज़्यादा वहम लाहक हो जाता है। वो अपनी अरबी को दुरुस्त करने के चक्कर में ना 3-3 4-4 दफा एक-एक लफ्ज को रिपीट करते हैं, उसकी वजह से उन्हें एक भी तस्बीह मुकम्मल नहीं होती। वो बेचारे फिर लैग कर जाते हैं और वो ये समझते हैं जब तक मैं 3 दफा सुब्हान रब्बियल अज़ीम नहीं पढ़ूंगा, मेरी नमाज नहीं होगी, और उसकी वजह से फिर वो इमाम के बहुत पीछे रह जाते हैं। ये जो एक्टिविटी परफॉर्म करना है, इससे तो नमाज उनकी बातिल हो जाएगी। उसकी वजह यह है कि जब वो इमाम से इतना लैग कर जाएंगे कि एक रुकन से दूसरा रुकन फौत होना शुरू हो जाएगा, तो वो ताजील अरकान तो खत्म हो जाएगी। यानी अरकान को अदा करने में उजलत करना ये भी जरूरी है। तादील अरकान अलग से जरूरी है। तादील अरकान ये है कि आपने एक रुकन में ठहरना है, जिस तरह रब्बना लकल हम्द कह के इतनी देर खड़े होना कि हर हड्डी अपनी जगह पे सीधी हो जाए। ये तादील अरकान है, यानी एतदाल के साथ एक रुकन को पूरा करना। एक ताजील अरकान भी है कि एक रुकन से जब दूसरे रुकन में आपने ट्रांसफर होना है इमाम की पैरवी करते हुए, तो इमाम के पीछे पीछे ट्रांसफर होना है। ये नहीं है कि इमाम रुकू में जा रहा है और आप क़याम में ही हैं, और जब इमाम समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहता है और अब आप रुकू में जा रहे हैं, तो इस तरह तो आपने रुकू तो इमाम के साथ मिस कर दिया, तो वो आपकी रकत भी फौत हो गई, अगर आप ये जानबूझ के कर रहे हैं तो। हाँ, अगर हजारों सफ़े हैं जिससे राइविल्ड में होता है, और वो बगैर स्पीकर के मुकब्बरीन के जरिए जो है तकबीरात को ट्रांसफर कर रहे होते हैं, उस केस के अंदर जाहिर है कि अब हजारों सफों में जब इमाम समी अल्लाहु लिमन हमीदा कह के सर उठाएगा, तो आखिरी सफ वाले तक तकबीर ट्रांसफर होते होते इतना टाइम लग जाएगा कि वो सजदे में जा चुका होगा। तो वो एक शरई उज़र है, उसमें तो मामला दुरुस्त है। लेकिन जहां आपको इमाम की आवाज आ रही है और आप जानबूझ के इस अपने इस वाम के अंदर मुब्तला है और जानबूझ के ऐसे कर रहे हैं, फिर तो आपकी नमाज दुरुस्त नहीं है। बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस है, जो आपने पहला जिक्र किया उसको भी मैं थोड़ा रिबटल कर दूं कि जो शख्स इमाम से पहले
سر اٹھا لے رکوع سے، وہ کیا اس بات سے ڈرتا نہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کے سر کو گدھے کے سر سے بدل دے؟ تو شرعی طور پر امام سے پہلے کوئی رکن ادا کرنا یہ بھی سخت وعید ہے، اور اس میں بھی بالخصوص جب آپ نماز کے سٹارٹ میں جو اللہ اکبر ہے نا، اگر تو وہ آپ نے امام سے پہلے کہہ لی تو آپ کی نماز ہوگی ہی نہیں، کیونکہ آپ نے نماز پہلے سٹارٹ کر لی، امام نے تو بعد میں کی۔ اور اکثر لوگ کرتے ہیں، کیونکہ بعض امام بھی جو ہے نا ان کو جماعت کروانی بھی نہیں آتی، وہ اللہ اکبر اتنا لمبا کہتے ہیں کہ وہ پیچھے والے پہلے ہی اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ باندھ لیتے ہیں۔ خصوصاً جنازے اور عیدین میں ایسا ہوتا ہے۔ پہلی تکبیر اگر امام سے پہلے آپ نے کہہ لی تو آپ کی تو نماز باطل ہو گئی۔ ہاں، درمیان والی تکبیرات اگر آگے پیچھے ہو جاتی ہیں تو ثواب میں کمی آئے گی لیکن نماز درست ہوگی۔ لیکن پہلی تکبیر تو آپ نے، ظاہر ہے کہ وہ ابھی گاڑی چلی نہیں ہے اور آپ کسی اور گاڑی میں سوار ہو گئے ہیں، کیونکہ وہ امام سے آپ ہٹ گئے۔ اور بعض لوگ اس کی پلی لیتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ جی اگر امام رفع الیدین نہیں کر رہا تو آپ نے بھی رفع الیدین نہیں کرنا، تو یہ بالکل غلط پلی لے رہے ہیں کہ جی امام کی پیروی کرنی۔ امام کی پیروی ہے انتقال ارکان میں، اس کے لیے ٹرم یوز ہوتی ہے انتقال ارکان، ایک رکن سے دوسرے رکن میں منتقل ہونا، یہ آپ امام سے پہلے نہیں کر سکتے۔ باقی ارکان کے اندر جو کچھ پڑھا جاتا ہے اس میں آپ آگے پیچھے ہو سکتے ہیں۔ کئی بار جو تیز پڑھنے والے ہیں وہ پہلے ہی دروشی پڑھ کے دعائیں پڑھ کے فارغ ہو جاتے ہیں، ابھی امام کی مکمل نہیں ہوتی، تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ انتقال ارکان آپ نے پہلے نہیں کرنا، یعنی جو فزیکل ایکٹیویٹی پوسچرز کی ہے نا وہ آپ نے امام سے پہلے نہیں کرنی۔ لیکن امام اگر رفع الیدین نہیں کرتا تو آپ نے پیروی کرنی ہے رسول اللہ کی صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ صحیح بخاری میں 694 نمبر حدیث ہے، ان قریب ایسے امام آئیں گے جو تمہیں غلط نمازیں پڑھائیں گے، تم ان کے پیچھے نماز پڑھ لینا، ان کی غلطی کا وبال انہی پر ہوگا۔ ٹھیک ہے۔ دوسری طرف یہ حنفی اتنے مکار ہیں کہ جب ان کی پبلک حج عمرے کے لیے جاتی ہے حرمین، اس وقت نہیں حج ٹریننگ میں یہ بتاتے کہ امام کعبہ رفع الیدین کرتا ہے تو تم نے بھی رفع الیدین کرنا ہے کیونکہ امام کی پیروی کا حکم ہے۔ ادھر یہ پکا کر کے بیٹھتے ہیں کہ ان وابیوں کے پیچھے نماز بھی نہیں پڑھنی، اگر پڑھی بھی تو اپنے طریقے سے پڑھنی ہے، اور ادھر ہم سے یہ بھیک مانگ رہے ہوتے ہیں کہ ہم ان کے پیچھے رفع الیدین کرنا چھوڑ دیں۔ تو دیکھیں ان کی ڈوئل پالیسی کتنی بےایمانی کے اوپر مبنی ہے۔ یہ تو میں کیوں برا لگتا ہوں ان کو، اس کی وجہ یہ کہ میں نے ان کو چاروں چھانے چت کر دیا ہے، ان کو بھی ان کے بزرگوں کو بھی۔ ان کے بعد جو جھوٹے لیم ایکسکیوز تھے نا میں نے آڑے ہاتھوں ان کو لیا ہے۔ اسی طریقے سے انہوں نے پبلک میں یہ مشہور کیا کہ بیچارہ نیا نیا رفع الیدین شروع کرتا تھا نا، تو یہ پبلک کو کہتے تھے یہ دیکھنا یہ ابھی وابی ہوا ہے نا، ان قریب یہ قادیانی ہو جائے گا۔ میں پہلا بندہ ہوں جس نے آ کے یہ بتایا کہ اللہ کے بندوں، قادیانی تو خود حنفی ہیں، قادیانی تو رفع الیدین کرتے ہی نہیں ہیں۔ جو بندی اور بریلوی ان کے قادیانی ہونے کے تو چانس ہیں، کیونکہ ان کی تو نماز کا طریقہ ہی حنفیوں والا ہے۔ جو رفع الیدین کرتا ہے وہ تو کبھی بھی قادیانی ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ اس نے تو اپنی آنکھوں سے بخاری مسلم میں نماز کا طریقہ پڑھ لیا ہے۔ اب دیکھیں یہ وہ ٹروتھ تھا جو ہمارے اہل حدیث بھائی نہیں بتا سکے سب کانٹیننٹ میں۔ یہ اہل حدیث کا کام تھا نا، یہ نہیں دیوبند بریلوی کو بتا سکے کہ بھئی قادیانی تو حنفی ہیں۔ ٹھیک ہے، تو میں نے آ کے الحمدللہ شیروں کی طرح للکارا ان کو، تو دیکھیں کیسی بلیاں بنے ہوئے ہیں یہ کوئی ان کو بھاگنے کا راستہ نہیں مل رہا اللہ کے فضل سے۔ ہاں جی بالکل، یہ وکٹری کا نشان۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ رانا صاحب دوسرا سوال کریں اپنا۔ بہت شکریہ۔ اچھا اس میں سوری، تو لاسٹ تشہد میں بھی فوراً اسلام پھیر لے یا اس میں کیونکہ لاسٹ اسٹیج ڈیلے؟ دیکھیں بعد تشہد میں تو نماز ہی ختم ہوگی نا، تو تشہد میں محمد عبدہ و رسولہ کے بعد اتنا پڑھنا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، یہ ضروری ہے۔ یہ اگر آپ نے نہیں پڑھا ہوا تو آپ یہ پڑھیں اور سلام پھیریں، اور ایسا کبھی بھی نہیں ہوگا کیونکہ امام تو اتنا لمبا پڑھ رہا ہوتا ہے۔ ہاں تو آپ نے امام جب سلام پھیرے اس کا پہلا سلام مکمل ہو اور وہ دوسرے کی طرف جائے تو آپ فوراً پہلا سلام پھیریں اور پھر دوسرا۔ ایک دن کے بعد نہیں آپ نے پھیرنا۔ یہ دعائیں وغیرہ جو ہے نا یہ نفلی باتوں میں مانگنی چاہیے۔ ہاں امام کو فوراً اس کو تاجیل ارکان، دیکھیں میں نے 3 ٹرمز آج آپ کو بتائی ہیں، تاجیل ارکان، تعدیل ارکان اور انتقال ایک رکن سے دوسرے رکن میں۔ اب یہ پیورلی فقہ کی ٹرمز ہیں اور جو میں آپ لوگوں کو بڑے آسان فہم میں، اور یہ انہوں نے مشکل الفاظ رکھ کے نا تو بتایا ہوتا، پتہ نہیں ہمارے بزرگوں نے کتنا کام کیا ہوا ہے۔
حالانکہ وہ بیچارے ٹرمز ہی ڈیوائز کر کے چلے گئے، نہ ان کے علماء کو سمجھ آئی نہ عوام کو، ہم اس کو سمپل کر کے بتا رہے ہوتے ہیں لوگوں کو. ٹھیک ہو گیا جی؟ ہو گیا، جزاک اللہ.